अस्सलाम वालेकुम। ज़ंजानी जंतरी, 12 इमामिया जंतरी और अल-बिरूनी तकवीम 2022 की मार्केट में दस्तयाब है। आप लोग मार्केट से अपने किसी भी करीबी अच्छे बुक स्टॉल से परचेज़ कर सकते हैं, और अगर आप लोग अपने एड्रेस के ऊपर हार्ड कॉपी की सूरत में मंगवाना चाहते हैं तो तब आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर्स के ऊपर, टेक्स्ट मैसेजेस की सूरत में या फ़ोन कॉल्स की सूरत में। आप लोग ऑनलाइन ऑर्डर करके भी अपने एड्रेस के ऊपर इसको मंगवा सकते हैं, लेकिन किसी भी करीबी बुक स्टॉल से हर बड़े शहर में आप लोगों को मिल जाएगी। और अगर आपको दस्तयाब ना हो सके तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर, और इसकी हार्ड कॉपी आप लोग अपने एड्रेस के ऊपर हमसे मंगवा सकते हैं। ज़ंजानी जंतरी 2022, 12 इमामिया जंतरी 2022 और अल-बिरूनी तकवीम बशमूल इनाम लकी नंबर्स 2022 लिए हुए प्रिंट हो चुकी हैं। आप लोग हासिल कर सकते हैं अपने एड्रेसेस के ऊपर भी और किसी भी करीबी बुक स्टॉल। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूँ सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। माह मार्च की बात की जाए तो माह मार्च की जो रूहानी तौर के ऊपर खूबसूरती है, आसमान के ऊपर बनने वाली प्लानिटरी पोजीशंस के मुताबिक बड़े बड़े प्लानिटरी ज़ोडिक साइंस की बुरूज की तब्दीली है, और जो ग्रैंड अलायंस हुआ था माह फरवरी के इख्तिताम पे, उससे भी प्लानट्स काफ़ी हद तक बेहतर होने जा रहे हैं। तो रूहानी तौर पे भी और प्लानिटरी एस्पेक्ट्स के अकॉर्डिंगली भी चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशगवार हैं, क्योंकि मार्च की बात है और मार्च में नौरोज़ का भी दिन आता है। नौरोज़ आलम अफरोज़ इसी महीने में होगा, जहाँ पे ज़मीन अपना पूरा मैदार का एक चक्कर मुकम्मल कर लेती है। इसके साथ साथ जहाँ पे नौरोज़ की खुशियाँ होंगी, प्लानिटरी पोजीशंस की मज़बूत पहलू हैं, वहीं पे माह मार्च के इख्तिताम पे शर्फ़ मरीख़ मिलने जा रहा है। और उसके बाद अगले महीने में हम लोग देखें तो हमारे पास शर्फ़ शम्स, शर्फ़ ज़ोहरा की खूबसूरत घड़ियाँ, और इसके साथ साथ रमज़ानुल मुबारक के खूबसूरत बाबरकत लम्हात भी होंगे। लेकिन माह मार्च में देखा जाए तो शबान की खूबसूरत घड़ियाँ हैं, क्योंकि शबान का इस्लामी चांद तुलू होगा मार्च की इब्तदा में ही। और शबान के महीने में आप लोग जितनी भी रूहानी तौर के ऊपर फादियत देखते चले जाएँ, क्योंकि रमज़ान से पहले का महीना है, और रमज़ान से पहले का महीना है और कुछ शाबान के भी रोज़े जो हैं सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आते हैं। तो इस एतबार से रमज़ान की तैयारी का भी महीना है। और इसके साथ साथ रूहानी बरकतों में देखें तो इब्तिदा में हमारे पास मेराज के सफ़र की वो रात है, खूबसूरत रात, जिसकी इब्तिदा माह मार्च की इब्तिदा से होगी। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो हमारे पास इसी महीने में मिलाद मसूद है बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम का। इसके बाद मिलाद मसूद है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। मिलाद मसूद है हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम का। इसके साथ साथ मिलाद मसूद है शहज़ादा कासिम अलैहिस्सलाम। इसके साथ हमारे पास इसी महीने में मिलाद मसूद है शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम का। मिलाद मसूद जनाब साहिबुल असर इमाम ज़बा इमाम मोहम्मद मेहदी अलैहिस्सलाम का। तो बहुत सारी विलादतें हैं, बहुत सारी खुशबख्तियाँ हैं, बरकतें हैं रूहानी एतबार से। इसी महीने में अगर हम लोग देखें तो उर्स भी मनाया जाएगा लाल शहबाज कलंदर का, 7 जो कि सिंध के इलाके में आता है। और इसके साथ साथ इसी महीने में उर्स भी है हब के इलाके में, जो कराची के बिल्कुल साथ लगता है, बलूचिस्तान का शहर हब, वहाँ पे उर्स की तकरीब होगी बाबा वलायत शाह रहमतुल्लाह अलैह की। इसके साथ साथ इसी महीने में विलादत है हज़रत मीरा हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि हमारी जद हैं। इस पूरे महीने की खूबसूरती देखते हैं तो बहुत सारी अच्छी अच्छी खूबसूरतियाँ हैं, लेकिन माह शबान की इब्तिदा है। और इसी महीने में हम लोग देखें तो शबान की इब्तिदा से पहले सफ़र भी है, जो कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मदीना से रवानगी है, जो कि मक्का की तरफ थी, और फिर वहाँ से उन्होंने अपने हज के ihram को उम्रा में तब्दील करते हुए करबला की जानिब सफ़र किया था। तो इस पूरे ही महीने की बहुत ज़्यादा खूबसूरती है, शबान के एतबार से भी, इसके साथ विलादतों के लिहाज से भी। तो तमाम तरह विलादतें आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हों। और आप लोग रूहानी तौर के ऊपर जितनी भी खुशबख्तियाँ समेटना चाहते हैं रमज़ान से पहले, तो मार्च का महीना हकीकी तौर के ऊपर इस एतबार से बहुत खूबसूरत महीना है। नौरोज़ के मौके के ऊपर कबूलियत दुआ के लिए बहुत अहम वक्त है। और नौरोज़ का टाइम आप लोग देख सकते हैं ज़ंजानी जंतरी 2022 में
12 इमामिया जंतरी 2022 में या फिर अलबरूनी तकवीम 2022 में। अगर आप लोगों ने अभी तक इनमें से कोई भी जंतरी परचेज नहीं की तो अपने करीबी बुक स्टॉल से या हमारे लाहौर, रावलपिंडी और कराची ऑफिस से रब्ता कर सकते हैं। मार्च के पूरे महीने में मैं इंशाल्लाह मौजूद हूँगा लाहौर में ही, सिर्फ 3 दिन के लिए, 15, 16 और 17। एज़ यूजुअल मेरा टूर होगा रावलपिंडी का, तो आप लोग मुझे लाहौर में और रावलपिंडी में मिल सकेंगे। तो आइए बढ़ते हैं, देखते हैं कि इस पूरे महीने की खूबसूरती आपकी प्लानिटरी ज़ोडिक साइंस के मुताबिक क्या कहती है। तो पहला ज़ोडिक साइन एरीज़ बुर्ज हमल की जानिब। एरीज़ बुर्ज हमल। एरीज़ आप लोगों का हाकिम सरदार मरीख तमाम माह 10वें वतदुल समा में हालत शर्फ में होने के सबब, दूसरे 7वें के मुश्तरका हाकिम ज़ोहरा और ज़ुहल के सबब इज़्ज़त, वकार, रुतबे और करियर में आगे बढ़ने के मौके नसीब होंगे। हस्ब मंशा मुलाजमत भी मिल सकती है अगर ख्वाहिशमंद अफराद कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा तमाम माह करियर के आगे बढ़ाने के दीगर मौके जो आपको मिल रहे हैं उनमें हल्का अहबाब और बुज़ुर्ग मुखलिस अहबाब की शमूलियत जो है ये मज़ीद आसानियाँ पैदा कर सकती है। 3-4 मार्च को मरीख प्लूटो किरान बनने की वजह से दूसरों को कायल करने की सलाहियत निखरेगी और इसके सबब आप लोग काफ़ी हद तक अपने हल्का अहबाब में आसानियाँ पैदा कर सकते हैं, दूसरों के साथ चीज़ें बेहतर बना सकते हैं, काम करने की काबिलियत बढ़ती हुई नज़र आती है और हालात में खुशगवाराना तब्दीलियाँ भी लेके आ सकते हैं। इसके अलावा 6 और 7 मार्च को मरीख ज़ोहरा किरान बनने की वजह से कुछ सेहतमंद इकदामात होते हुए नज़र आते हैं, कुछ ऐसे रुझानात जिससे आपकी सेहत जिस्मानी में बेहतरी हो सके या फिर ख़ास मकासद के तहत दूसरों के साथ मिल के काम करने की भी तहकीकी और रोमानवी सलाहियतें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह निखर सकेंगी। इसके साथ साथ 23 और 24 मार्च को मरीख यूरानस तरबी होने की वजह से टेक्निकलिटीज़ के हवाले से चंद एक मसाइल दरपेश रह सकते हैं, लेकिन आप लोग पहले से किए गए इक़दामात को, इन मसाइल को बड़ी खूबी के साथ इंशाल्लाह कंट्रोल भी कर पाएंगे। लेकिन कुछ नागहानी हादसात की इंडिकेशंस हैं जिसको सदका की रेमेडी से आप लोग बेहतर बना सकते हैं ताकि मसाइल को बेहतर और बरवक्त अंदाज में कंट्रोल किया जा सके। तो हस्ब मंशा आप लोगों ने इस महीने के आखिरी हफ्ते में लाजमी तौर के ऊपर सदका देना है। जो भी वेडनेसडे का दिन आएगा, वेडनेसडे वाले दिन सब्ज़ रंग की किसी भी चीज़ का सदका ज़रूर दीजिएगा। टॉरस बुर्जसौर। बुर्जसौर आप लोगों का हाकिम सरदार ज़ोहरा तमाम माह बैतुल नसीब होने की वजह से मज़हब, रूहानियत, फलाही काम, दूसरों की मदद करने का जज्बा बढ़ता हुआ नज़र आता है, जबकि बैरूनी मुल्क सफ़र करने की ख्वाहिश कोशिश करने से पूरी हो सकती है। तलीमी तौर के ऊपर या कारोबारी तौर के ऊपर आप लोग एब्रॉड में कोई भी इक़दामात अंजाम देना चाहते हैं, उसमें भी चीज़ें काफ़ी हद तक आप लोगों के फेवरेबल होंगी और माली मुनाफा भी मुमकिनात में से आपको मिल सकता है। ऐसी इन्वेस्टमेंट्स हैं जो कि अपने आबाई शहर या वतन से दूर आप लोगों ने कर रखी हैं। इसके साथ साथ प्राइज बॉन्ड या इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने वाले अफराद भी इस महीने में खातिर ख्वाह फ़वाइद उठा सकेंगे। इसके अलावा देखा जाए तो 3 और 4 मार्च को ज़ोहरा प्लूटो किरान बनने की वजह से दूसरों के साथ मिल के काम करने की चाहत, दूसरों के साथ मिल के मामलात को बेहतर बनाने के इक़दामात और इसके साथ साथ गलत फहमियाँ दूर रहती हुई नज़र आती हैं। इसके साथ साथ 6 और 7 मार्च को ज़ोहरा मरीख किरान बनने की वजह से तहकीकी सलाहियतें निखरेंगी। आप लोग काम में काफ़ी हद तक मुस्बत पहलू उजागर करते हुए नज़र आते हैं, काम के मेयार में खूबसूरती रहती हुई नज़र आती है, लेकिन थोड़ा सा अपने अल्फाज को नज़र सानी ज़रूर रखें दूसरों से गुफ्तगू करते हुए। रोमानवी माहौल आपका काफ़ी हद तक खूबसूरत हो जाएगा। 19-20 मार्च को ज़ोहरा यूरानस तरबी बनने की वजह से थोड़े से बदलते हालात आपको थोड़ा सा प्रॉब्लमैटिक कर सकते हैं। दूसरों की बदलती नेचर या दूसरों के बदलते रवैये भी थोड़ा सा वक्ती तौर के ऊपर प्रॉब्लम्स लेके आ सकते हैं, लेकिन ये वक्ती प्रॉब्लम्स होंगी और आप इनको बड़ी जल्दी माहौल के मुताबिक एडजस्ट करते हुए इंशाल्लाह सॉर्ट आउट कर लेंगे। कारोबारी मसाइल का मुस्बत हल तलाश करने के लिए आप लोगों को थोड़ा सा अपने तजर्बा कर लोगों के साथ अपनी मुशावरत को लाजमी रखना है। इस पूरे महीने में आप लोग जो अपना सदका देंगे वो हर पीर वाले दिन रहेगा, हर सोमवार वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। जमनाए बुर्ज जोसा आप लोगों का हाकिम सदारा अतारद 1 से लेके 6 मार्च तक 8वें बैतुल खौफ होने की वजह से हर तरह के फ़ैसलों से पहले एक दफ़ा नज़र सानी ज़रूर करें और अपने मुखलसीन के साथ मशवरा ज़रूर करें। ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, सवारी के मामलात इन अयाम में हल करना इतना ज़्यादा मुफीद नहीं होंगे। 7 से लेकर 24 मार्च तक अतारद 9वें बैतुल नसीब
हमरा साद अकबर सितारा मुश्तरी होने के सबब रूहानी सफ़र की ख्वाहिश। यहाँ पर आप लोग रूहानी महाफिल में काफ़ी हद तक एक्टिव व मुतहर्रिक होंगे। यहाँ पर कुछ रूहानी महाफिल का इनेकाद भी आप लोगों की तरफ से हो सकता है। इसके साथ साथ बिरून मुल्क तलीमी मकासद के लिए, यहाँ पर तफरीही मकासद के लिए आप लोग कुछ न कुछ प्लानिंग्स ज़रूर करेंगे, और ऐसे कोई इक़दामात कर रहे हैं तो उनमें भी खुशकुन नताइज आपको मिल पाएंगे। 25 से लेके 31 मार्च तक आपका हाकिम सितारा अतारत सरीउल रफ्तारी के सबब इस माह तीसरी नशिस्त 10वें वतदुल समा रखने की वजह से हबूती बुर्ज की नशिस्त के दौरान फैसलों में जल्दबाजी से थोड़ा सा गुरेज करें। इसके साथ साथ हर तरह के इक़दामात करने से पहले माजी के तजर्बात को ज़रूर सामने रखें। इस पूरे महीने में देखा जाए 2-3 मार्च को मसाइल का संजीदगी से हल लाजमी तौर के पर तलाश करें, जबकि सोच में तमीरी पहलू उजागर रहते हुए नजर आएंगे। 17 और 18 मार्च को अतारत यूरानस तजदीस होने की वजह से तजर्बाती रवैया और गैर ज़रूरी ख्यालात के इजहार से थोड़ा सा गुरेज कर लेना आप लोगों को बहुत सारी मसाइल, परेशानी और महफूज से बिला वजह चीज़ों से महफूज रखता हुआ नजर आएगा। इसके साथ साथ 21 और 22 मार्च को अतारत मुश्तरी किरान मुस्बत हिकमत अमली रहती हुई नजर आती है। दूरंदेशी के सब हालात की मुकम्मल तस्वीर कशी करते हुए आप लोग पहले से ही इक़दामात करते हुए नजर आएंगे, जिस वजह से मसाइल हल होंगे और तलीम व तदरीस में आपकी दिलचस्पी बढ़ेगी। इसके अलावा 23 और 24 मार्च को अतारत नेपच्यून किरान बनने की वजह से तख़य्युल को हकीकत का रंग देने के लिए कामयाब कोशिशें और वसत नज़रिया आती हुई नजर आएगी। 26-27 मार्च अतारत प्लूटो तजदीस बनने की वजह से अंदाज़े गुफ्तगू मुतासिर कुन रहता हुआ नज़र आता है, जबकि नफ्सियाती मसाइल का हल ज़हनी तौर के ऊपर काफ़ी हद तक आपको पुरसकून रखेगा। इस पूरे महीने में आप लोगों का सदका देखा जाए तो हर मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक कोई भी लाल रंग की चीज़ आपके लिए मुनासिब होगी। कैंसर बुर्ज सरदार आप लोगों का हाकिम सदारा चंद्रमा कमर इस पूरे महीने में 1, 27 और 28 मार्च को वबाल याफ्ता, जबकि 23 और 24 मार्च को भाई साहब वैदिक एस्ट्रोलॉजी के हबूत याफ्ता होने के सबब ये वो नाकिस अय्याम हैं जिनको आप अपने कैलेंडर में लाजमी तौर के ऊपर हाईलाइट ज़रूर करें, ताकि इन डेज़ में, इन अय्याम में, इन दिनों में आप लोग कतई तौर के ऊपर दूसरों से ना ही कर्ज लें और ना ही कर्ज दें, बल्कि फाइनेंशियली तौर के ऊपर बहुत ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। या फिर दूसरों के ऊपर खामखा बहुत जल्दी एतबार कर लेना भी आप लोगों को बिला वजह मसाइल में उलझा सकता है। इस दौरान एहतियात के साथ सदक़ात भी लाजमी तौर के पढ़ दें। जबकि इसी महीने में 9-10 मार्च को आपके रूलिंग प्लैनेट मून की शर्फी पोजीशन, इसके साथ साथ 14-15 मार्च को कमर की हालत अरूज में होने की वजह से ये वो साद अय्याम हैं, ये वो नेक अय्याम हैं जिनमें हर तरह के मसाइल का खात्मा मुमकिनात में से रहता हुआ नज़र आएगा, जबकि इस दौरान की गई इन्वेस्टमेंट्स भी आप लोगों को भरपूर माली फ़ायदा दिला सकती है। इसके साथ साथ बिलखसूस 1 से लेकर 14 मार्च तक खाने माल का हाकिम बादशाह फल्क शम्स नहस घर होने के सबब इन अय्याम में, यानी कि 1 से लेकर 14 मार्च तक आप लोगों को थोड़ा सा माली लेन देन में एहतियात करने की ज़रूरत है, और कतई तौर के ऊपर कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट ना करें जिसमें आपको पहले से कोई तजर्बा ना हो, जिसकी आपको कोई थोड़ी सी नो हाउ बिल्कुल ना हो। इसके साथ साथ अगर हम लोग देखें तो तमाम माह 7वें मरीख ज़ोहरा नशिस्त बरकरार रखे हुए मुश्तरका मुफादत के कामों में आसानी रखे हुए नज़र आएगा। इसके साथ साथ कुछ नए मुआहिदे भी अमल में आते हुए नज़र आते हैं। बिलखसूस तमाम महीने में शरीक हयात की तरफ से फेवर्स मिलेंगी, ख्वाहिशात काफ़ी हद तक फुलफिल होती हुई नज़र आती हैं, और शरीके कार के साथ भी, जिसके साथ मिलकर आप लोग काम कर रहे हैं, उसके साथ भी रवाबत आपके काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशगवार होगी। लेकिन चंद एक जगहों पे अगर बहस हो रही है तो उससे अवॉइड कर लेना आपके लिए काफ़ी बेहतर है। इस पूरे महीने में देखा जाए तो आप लोगों के लिए जो सदका रहेगा, हर इतवार वाले दिन हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। लियो बुर्ज असद आप लोगों का हाकिम सदारा बादशाह फल्क शम्सी 1 से लेकर 14 मार्च तक बैतुल ज़ौज होने की वजह से खुद एतमादी में ज़्यादती के सबब गैर मुस्तहकम फैसलों से महफूज रहने की कोशिश करते हुए नजर आते हैं, जबकि दूसरी ओर 11वें का मुश्तरका हाकिम अतारत इब्तदाई माह छठे कमज़ोर नशिस्त होने की वजह से माली लेन देन में एहतियात और दूसरों पर तवक्कुआत की कमी मायूसी की तरफ लेके जा सकती है, तो थोड़ा सा एहतियात लाजम रखिए। 15 से लेकर 31 मार्च तक शम्स
8वें بیت الخوف ہونے کی وجہ سے اس دوران بھی مقاصد کے حصول کے لیے رسک لینے سے تھوڑا سا گریز کریں، جبکہ دوسروں پر اتنی ہی رحم دلی کریں جس کا بعد میں آپ لوگوں کو افسوس نہ ہو۔ 2-3 مارچ کو دیکھا جائے تو شمس یورانس تزدیز بننے کی وجہ سے سوچ میں جستجو، جس کے تحت حالات میں بہتری اور نت نئے آئیڈیاز پر عمل پیرا ہونے کی وجہ سے مقاصد کا حصول ممکنات میں سے ملے گا، اور خاص مقاصد کے تحت آپ لوگ دوسروں سے کچھ مشترکہ روابط بھی قائم کر سکتے ہیں۔ 5-6 مارچ شمس مشتری کران ہونے کی وجہ سے حقیقت سے بڑھ کے دکھنا، بیان کرنا آپ لوگوں کو بعد میں شرمندگی کی طرف لے کے جا سکتا ہے، تو کوشش کریں ریئلسٹک اپروچ میں رہیں، جو حقیقت ہے صرف اتنا ہی بیان کریں تو معاملات زندگی آپ کے خوشگوار ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ خود اعتمادی کے سبب حقیقت پسندی ہی فائدہ دلاتی ہوئی نظر آتی ہے، جبکہ اس دوران سیر و تفریح کے پروگرام یا سفر کے پروگرام جو ہیں وہ بھی آپ لوگوں کو کافی حد تک مالی وسائل کا فائدہ دلائیں گے۔ 13 اور 14 مارچ کو دیکھا جائے شمس نیپچون کران ہونے کی وجہ سے صحت جسمانی حساس رہتی ہوئی نظر آتی ہے، تھوڑا سا ایکسپنسز کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات اشد ضروری رہتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اس دوران تخلیقی صلاحیتیں بڑھنے کی وجہ سے کام کے معیار میں نکھار بھی آ سکے گا۔ 19 اور 20 مارچ کو شمس پلوٹو تزدیس ہونے کی وجہ سے آپ لوگ پیسے کو یا طاقت کے استعمال کو کافی حد تک اپنے مقاصد کے حصول کے لیے استعمال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس وجہ سے خواہشات کا حصول تو ہو جائے گا، لیکن آپ لوگوں کو کچھ روابط شروع نہیں کرنے چاہیے ایسے جن سے مخالف سے لنک اپ ہوں۔ تو جن سے مخالف سے لنک اپ جتنے بھی ریلیشنز ہیں ان کو تھوڑا سا سمیٹ کے رکھیں، کنٹرول رکھیں گے تو چیزیں کافی بہتر رہیں گی۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگ اپنی احتیاطی تدابیر کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ ویلکم برج شملہ۔ برج شملہ آپ لوگوں کو حاکم ستارہ عطارد تمام اپنی سریل رفتاری کی وجہ سے، اپنی فاسٹ موونگ سپیڈ ہونے کی وجہ سے 1 سے لے کے 6 مارچ 5ویں بیت الاولاد، جبکہ 7 سے لے کے 24 مارچ 6 بیت المرز اور باقی ماندہ جو ایام ہوں گے ان میں 7ویں بیت الزوج ہونے کی وجہ سے تمام مہینے کی پلاننگ پہلے ہفتے میں ہی تشکیل دے دینا بعد میں کمزور فیصلوں سے آپ لوگوں کو محفوظ رکھ سکتا ہے، جبکہ تمام ماہ دوسرے نوے کا مشترکہ حاکم بھی 5 میں رہتے ہوئے بیرونی ملک یا تجارتی انویسٹمنٹس مالی منافع کے علاوہ اس مہینے میں پرائز بانڈز میں خاص دلچسپی بھی رہتی ہوئی نظر آتی ہے اور نصیب یاوری بھی ہو پائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ 2-3 مارچ کو دیکھا جائے تو مسائل کو سنجیدگی سے لازمی طور کے پر حل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ سوچ آپ کی کافی تمیری ہے اور مثبت سوچ ہونے کی وجہ سے بہتر انداز میں مسائل حل ہو جائیں گے۔ 17-18 مارچ کو عطارد یورانس تزدیس ہونے کی وجہ سے تجرباتی رویہ اور غیر ضروری خیالات کے اظہار سے پرہیز ذہنی انتشار سے آپ لوگوں کو محفوظ رکھے گا۔ 21-22 مارچ کو عطارد مشتری کران ہونے کی وجہ سے سوچ میں تو مثبت پہلو ہیں، مثبت حکمت عملی نظر آتی ہے، اور دور اندیشی کے سبب آپ لوگ کچھ ایسے اقدامات یا کچھ ایسے فیصلے کر سکتے ہیں کہ جو کہ آپ لوگوں کو کافی حد تک آگے آنے والے ایام میں مسائل سے محفوظ رکھتے ہوئے نظر آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ 23 اور 24 مارچ کو عطارد نیپچون کران بننے کی وجہ سے تخیل جو ہے آپ لوگوں کی جو امیجنیشن ہے اس کو آپ لوگ پریکٹیکل اپروچ کی صورت یا شکل دینے کی کوشش کریں گے، اور اس میں مخلصین کی معاونت آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہوگی، وسعت نظری آتی ہوئی نظر آتی ہے۔ 26-27 مارچ کو عطارد پلوٹو تزدیس ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کا انداز گفتگو بات کرنے کا سٹائل یا پھر دوسروں سے مقاصد کا حصول کافی حد تک آپ لوگوں کو خوشکن احساسات دلاتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگ جو اپنا روحانی برکت کے لیے صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر پیر والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ لیبرا برج میزان آپ لوگوں کا حاکم ستارہ زہرہ تمام ماہ چوتھے وطد الارض ہونے کی وجہ سے دوسرے 7ویں مشترکہ حاکم مریخ حالت شرف ہو تو خان کی خوشحالی، زمین جائیداد اور پراپرٹی کی خرید و فروخت مالی منافع دلاتی ہوئی نظر آتی ہے، یا دوسروں کے ساتھ مل کر کام کرنا بھی منافع بخش ثابت ہوتا ہوا نظر آتا ہے، بلکہ تمام مہینے میں وقفہ سے گھریلو تزئین و آرائش اور فیملی ممبر کے ساتھ بھی آپ لوگ بڑا اچھا خوشگوار وقت انجوائے کر پائیں گے، خانگی خوشحالی آتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ 3 اور 4 مارچ کو زہرہ پلوٹو کران دوسروں سے مل کر کام کرنے کی چاہت، جبکہ مسائل کے حل کے لیے غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے اقدامات کی ابتدا ہو سکے گی۔ 6 اور 7 مارچ کو زہرہ مریخ کران تحقیقی صلاحیتیں آپ لوگوں کی بڑھتی ہوئی نظر آتی ہیں،
تحقیقی صلاحیتیں بھی اور تخلیقی صلاحیتیں بھی، جس وجہ سے کام کے معیار میں بھی نکھار آئے گا، ہر چیز میں خوبصورتی پیدا کرنے کا ہنر آپ لوگ سیکھ پائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ رومانوی ماحول میں بھی چیزیں کافی سازگار ہو سکیں گی۔ 19 اور 20 مارچ کو زہرہ یورانس تربی، بدلتے خیالات، بدلتے رجحانات، بدلتے لوگوں کے بیہیویئرز آپ لوگوں کو تھوڑا سا وقتی پرابلم میں لے کے جا سکتے ہیں، لیکن آپ لوگ بڑی جلدی ان چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے اور مسائل کو حل کرنے کے لیے مخلصین کے ساتھ رابطہ لازمی طور کے اوپر بحال و برقرار رکھیں۔ اس کے ساتھ اس پورے مہینے میں آپ لوگ جو اپنے روحانی برکت کے لیے صدقہ دیں گے، وہ صدقہ رہے گا جمعرات والے دن حسب توفیق کسی بھی زرد رنگ کی چیز کا۔ اسکارپین برج گروپ، آپ لوگوں کو حاکم ستارہ مریخ تمام ماہ تیسرے حالت شرف ہونے کے سبب خود اعتمادی میں بحالی، جبکہ عزیز و اقارب کے ساتھ تجدید مراسم کے لیے متعدد سفر وسیلہ ظفر بنتے ہوئے نظر آئیں گے، بالخصوص زرعی زمین یا پھر زراعت یا ایگریکلچر کے حوالے سے انویسٹمنٹس بھی مالی منافع بخش سکے گی۔ اس کے ساتھ 3 اور 4 مارچ کو مریخ پلوٹو کیران ہونے کی وجہ سے دوسروں کو قائل کرنے کی صلاحیت بڑھے گی، مل کر کام کرنے کی یا قابلیت یا صلاحیت بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے اور دوسروں سے فیورز ملنا شروع ہو جائیں گی۔ اس کے ساتھ حالات میں کچھ خوشگوار تبدیلیاں بھی آپ لوگوں کے کافی حد تک فیصلوں کو بھی بہتر وے میں پرفارم کرواتی ہوئی نظر آتی ہے، اور اس کے ساتھ انہی ایام میں، انہی سیم ڈیٹس میں پلوٹو اور زہرہ کیران ہونے کی وجہ سے دوسروں پر بڑھتا اعتبار مثبت اور تعمیری ثابت ہوگا۔ اس کے ساتھ 6 اور 7 مارچ کو مریخ زہرہ کیران صحت مند اقدامات رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، رجحانات میں بہتری آتی ہوئی نظر آتی ہے، صحت آپ لوگوں کی پہلے سے بہتر ہو سکے گی۔ اس کے ساتھ آپ لوگ کافی حد تک اپنے مقاصد کے قریب آ سکیں گے۔ حصول مقاصد کے لیے جو پلاننگز یا اقدامات کر رہے ہیں، اس میں نہ صرف دوسروں کی فیور ہوں گی بلکہ آپ کی اپنی اپروچ بھی بہت زیادہ پازیٹیو رہے گی۔ اس کے ساتھ محبت اور رومانوی معاملات میں بھی چیزیں کافی حد تک انشاءاللہ حسب منشا طے پا جائیں گی۔ 19 اور 20 مارچ کو دیکھا جائے تو پلوٹو شمس تجدید مالی طاقت کا استعمال بغیر سوچے سمجھے کرنے سے تھوڑا سا رک جانا چاہیے۔ آپ لوگوں کو تھوڑا سا حالات کو مد نظر رکھنا چاہیے، دوسروں کے کیا خواہشات ہیں، کیا چیزیں ہیں، یا وہ کیا چاہتے ہیں آپ سے، اس چیز کو تھوڑا سا وقت دے کے چیزوں کو سمجھیے، اور اس کے بعد پھر آپ لوگ اقدامات کریں گے تو معاملات آپ کے لیے بہتر ہوں گے۔ اس کے ساتھ بغیر سوچے سمجھے خام خواہ کے مسائل میں الجھنے سے بہتر ہے کہ تھوڑا سا رک جانا، صبر و استقامت کے ساتھ چیزوں کو لے کے چلنا آپ کے لیے زیادہ خوبصورت رہیں گی۔ اس کے ساتھ 23 اور 24 مارچ کو مریخ یورانس تربی، ٹیکنیکلٹیز کے حوالے سے کچھ مسائل رہیں گے، لیکن یہ وقتی مسائل ہوں گے جن کو آپ لوگ اپنے ماضی کے تجربات کی وجہ سے بہتر انداز میں کنٹرول کر لیں گے، لیکن صدقہ لازمی طور کے اوپر اپنا دیجیے گا اس دن، کیونکہ بیسیکلی ناگہانی طور کے اوپر کچھ بلا وجہ کے ایکسپینسز، حاسدین کی طرف سے پرابلمز یا کسی نقصان کا انڈیکیشنز موجود ہیں۔ اس کے ساتھ 26 اور 27 مارچ کو پلوٹو عطارد تجدید بننے کی وجہ سے آپ لوگوں کے کافی حد تک ذہنی انتشار سے جڑے ہوئے مسائل حل ہوں گے اور کانفیڈنس لیول بلٹ اپ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگوں کا جو روحانی برکت کے لیے صدقہ رہے گا، وہ صدقہ آپ لوگ دیں گے ہر جمعے والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ سیجیٹیریس برج قوس، سیجیٹیریس آپ لوگوں کا 7 اکبر حاکم ستارہ مشتری بدستور تمام ماہ تیسرے رہتے ہوئے 1 سے لے کے 14 نصف ماہ تحت الشوا ہونے کی وجہ سے ہر طرح کے فیصلے اور اقدامات سے پہلے مخلصین سے مشورہ لازمی طور کے پر کریں، جبکہ ماضی کے تجربات کو بھی سامنے ضرور رکھیں۔ 6 اور 11 کا مشترکہ حاکم زہرہ دوسرے خانہ مال میں ہمراہ شرفی مریخ ہونے کے سبب اس پورے مہینے میں خواہشات کے حصول کے لیے کچھ اخراجات میں اضافہ کر سکتا ہے، یہاں پر ہلکا احباب کی طرف سے فرمائشی سلسلہ بھی آپ لوگوں کے فائنینشلی میٹرز کو تھوڑا سا بڑھا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ کوشش کریں کہ اس پورے مہینے کا بجٹ جو ہے اس کو لازمی آپ لوگ مینٹین رکھیں، کیونکہ ایکسپینسز خواہشات کی بنا کے اوپر یا دوسروں کے فرمائشوں کی بنا کے اوپر ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو اگر پلاننگز ہوں گی، بجٹ ہوگا، تو بعد میں پشیمانی سے آپ لوگ محفوظ رہ سکیں گے۔ اس کے ساتھ دیکھا جائے تو 5 اور 6 مارچ کو مشتری شمس کران بننے کی وجہ سے حقائق کی بنیاد کے اوپر اقدامات کرنے آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوں گے۔ کچھ نئے آئیڈیاز ذہن میں، سوچ میں آپ لوگوں کی لائف میں آتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہاں پر نئے رجحانات سفر یا تعلیم کی وساطت سے آتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس وجہ سے خود اعتمادی بڑھتی ہوئی نظر آئے گی اور آپ لوگ بہت ساری چیزیں زندگی میں کچھ نئی شروع کرنے کی خواہش رکھیں گے۔ یہاں پر کچھ ریفارمز لے کے آتے ہوئے نظر آتے ہیں پہلے سے شروع کیے گئے کاموں میں۔ اس کے ساتھ حقیقت پسندی ہی آپ لوگوں کو اس پورے مہینے میں فائدہ دلا پائے گی۔
21-22 मार्च को देखा जाए तो मुश्तरी अतारत किरान होने की वजह से शोबह तालीम में दिलचस्पी बढ़ती हुई नजर आती है, सोच में मज़बूत पहलू उजागर रहते हुए नजर आते हैं, और इसके साथ साथ मुस्तहकम फैसले आप लोगों को हालात को बड़ी खूबसूरती के साथ टैकल आउट करने में मावनत फराहम करेंगे। इस वजह से ये ओवरऑल वीक आप लोगों का डिसीजन मेकिंग के एतबार से एक मजबूत पूरा मंथ रहेगा, और लास्ट वीक इस एतबार से बहुत ज़्यादा खूबसूरत होगा। इस पूरे महीने में आप लोगों के लिए रूहानी बरकत के तौर के ऊपर सदका देखा जाए तो हर हफ्ते वाला दिन आप लोग हस्ब तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का सदका देंगे। कैप्रिकॉर्न बर्ड जल्दी कैप्रिकॉर्नियंस आप लोगों को हाकिम ज़रा ज़ुहल तमाम माह शर्फी मरीख और 5वें 10वें के मुश्तरका हाकिम ज़ुहरा के साथ होने के सबब तमाम माह हालात में बेहतरी के लिए तहकीकी और अछूते पहलुओं पर नज़र सानी रहती हुई नज़र आती है। रोमानवी मामलात के ऊपर ख़ास तवज्जो रह पाएगी, जबकि फैमिली मेम्बरान या हल्का अहबाब के साथ जो इख्तलाफात चल रहे हैं उनको कैसे सॉर्ट आउट करना है उसमें भी आप लोग काफ़ी हद तक चीज़ों को बेहतर सूरत देते हुए नज़र आएंगे। इसके साथ अब बहस व तकरार से कोशिश रहेगी कि हद दर्जे इज्तनाब हो, मसाइल को हल करें, चाहे वो पंचायती तौर पे हो, चाहे वो कोर्ट कचहरी कानूनी तौर के ऊपर हो, या फिर मिल बैठ के दूसरों के साथ आप लोग पहले से शुरू किए गए प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर सकें। इस पूरे महीने में देखा जाए तो आप लोग काफ़ी हद तक कोशिश ये रखेंगे कि कोई ऐसा इकदाम ना हो, कोई ऐसी चीज़ ना हो जिससे बाद में आप लोगों को कोई परेशानी हो या प्रॉब्लम रहती हुई नजर आए। इस पूरे महीने में देखा जाए 2-3 मार्च ज़ुहल अतारत किरान सोच में मुस्बत और तमीरी पहलुओं को उजागर रखे हुए नजर आएगा, जिसके सबब मसाइल काफ़ी हद तक आप लोग संजीदगी के साथ हल करते हुए नजर आएंगे। हालात को बेहतर बनाने के लिए कई एक इकदामात शुरू करते हुए नजर आते हैं ज़िंदगी में। 29 और 30 मार्च को ज़ुहल ज़ुहरा किरान होने की वजह से मुस्तकिल मिजाजी, ईमानदारी, फ़र्श शनासी और काम में महारत आप लोगों के बहुत सारे चीज़ों को सॉर्ट आउट कर देगी। दूसरों के साथ आप लोगों के हालात को बेहतर बनाती हुई नज़र आती है, और डिप्लोमेसी के तहत आप लोग बहुत सारे मसाइल से अपनी जान छुड़ाते हुए नज़र आते हैं। और ये पूरा ही महीना स्पेशली वीकेंड जो आखिरी हफ्ते का वीकेंड होगा वो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खूबसूरत होगा कि पूरे महीने का जो निचोड़ है, महीने के इख्तिताम में रमज़ान शुरू होने से पहले आप लोग को बड़ी खूबसूरती के साथ मसाइल के सोल्यूशन और हल की सूरत पर मिलेगा। इस पूरे महीने में आप लोग जो अपना सदका देंगे वो हर मंगल वाले दिन रहेगा, हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। एक्वेरियस बुर्ज दलब एक्वेरियस आप लोगों का हाकिम सदारा ज़ुहल तमाम माह बदस्तूर बार में हमरा 3रे 10वें के मुश्तरका हाकिम मरीख और 4थे 9वें के मुश्तरका हाकिम ज़ुहरा होने के सबब किए गए फैसलों पर नज़र सानी, खुद एतमादी की बहाली के लिए बुज़ुर्गों से मुशावरत, मुखलिसीन का तावन, वक्फा से पूरे महीने में दूसरों की फेवर्स हासिल करना आप लोगों को बहुत सारे मसाइल प्रॉब्लम से महफूज रखेगा। इसके साथ साथ ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, सवारी या फैमिली मेम्बर्स की ख्वाहिशात को हर सूरत पूरा करना आप लोगों के ऊपर लाजम रहेगा, और ऐसे तमाम मामला जो कि ज़राअत या ज़मीन से लिंकअप हैं उनमें भी आप लोग दूसरों के फैसलों को ज़्यादा अहमियत और फ़ौक़ियत दें तो चीज़ें ज़्यादा बेहतर हैं। इसके साथ साथ प्रॉपर्टी या सवारी या घर को तब्दील करना या फिर घर की शिफ्टिंग करना इस पूरे महीने में इतना ज़्यादा बेहतर या खूबसूरत नहीं होगा, जबकि खान की खुशहाली और सुकून के लिए फैमिली मेम्बर्स के साथ अपनी ख्वाहिशात या तो शेयर करें या उनकी ख्वाहिशात सुनने के बाद लाजमी तौर के ऊपर पूरी तक करें ताकि खानगी माहौल में खुशगवारी हो सके। इसके साथ साथ देखा जाए तो आप लोग कोशिश ये रखें कि आप लोग बाद की परेशानी से महफूज रहने के लिए जो बैरून मुल्क सफ़र या बैरून मुल्क इन्वेस्टमेंट या कुछ ऐसी प्लानिंग्स या दूसरों पर एतबार कर रहे हैं जो कि बिला वजह ज़रूरत नहीं है, और आप लोग ना चाहते हुए भी कुछ दूसरों की ख्वाहिशात की वजह से वो मामला किए जा रहे हैं, तो आप लोग ऐसी तमाम तर चीज़ों को या तो कंट्रोल करें, मैनेज करें या तर्क कर दें तो ज़्यादा मुनासिब होगा, क्योंकि बाद में चीज़ें बिला वजह प्रॉब्लमेटिक होंगी और दूसरों पर हद से ज़्यादा एतबार करना या दूसरों की कहने में आके फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स कर लेना या उनको कर्ज दे देना या कर्ज ले लेना आपके लिए बाद में बिला वजह का सिर दर्द बना रहेगा। इसके साथ साथ कोशिश ये करें कि आप लोग हर महीने में जितने भी फैसले कर रहे हैं उनको ना सिर्फ खुद नज़रसानी करें बल्कि जो मुखलिसीन बुजुर्ग हैं उनके साथ चीज़ों को एक दफ़ा ज़रूर शेयर करें। इसके साथ साथ इस पूरे महीने में अगर देखा जाए तो 2 और 3 मार्च को ज़ुहल अतारत किरान बनने की वजह से सोच में तमीरी और मुस्बत पहलू तो उजागर होंगे। मसाइल को हल करने के लिए आप लोग बड़ी संजीदगी के साथ वर्किंग करते हुए नजर आते हैं और दूसरों के साथ मिल के काम करने की ख्वाहिश इसी तौर के ऊपर जन्म लेती हुई नजर आती है।
جبکہ انہی ایام میں یورینس شمس تزدیز کے سبب کچھ نت نئے آئیڈیاز بھی آتے ہوئے نظر آتے ہیں اور تحقیقی سوچ میں کام آسانیاں دلاتی ہوئی نظر آئے گی۔ 17 اور 18 مارچ کو یورینس عطارد تزدیز بننے کی وجہ سے کچھ تجرباتی رویہ ہوگا، خیالات میں جدت آتی ہوئی نظر آتی ہے۔ ماضی کے تجربات کو سامنے رکھتے ہوئے کچھ چیزوں کو آپ لوگ اپنی زندگی سے بہتر طور کے اوپر ٹیکل آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ خواہشات کا اظہار دوسروں سے تعاون کی یقین دلائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ 29 اور 30 مارچ کو زحل زہرہ کران ہونے کی وجہ سے مستقل مزاجی ایمانداری، طبیعت میں فرض شناسی ہونے کی وجہ سے بہت ساری چیزیں جو خراب چل رہی ہیں مہینے کے اختتام کے اوپر جا کے انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی، اور اس کے ساتھ کچھ نئے آئیڈیاز آئیں گے جن کو امپلیمنٹ کرنا آپ کے لیے اگلے مہینے میں بھی فیورز دلا سکے گا۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگ اپنے آپ کو پازیٹیو موٹیویٹ رکھنے کے لیے جو روحانی برکت کے لیے صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ پائسز برج حوت، آپ لوگوں کا حاکم ستارہ مشتری تمام ماہ بار میں رہتے ہوئے 1 سے لے کے 14 مارچ تک ہمراہ شمس اور اس کے ساتھ ساتھ مریخ، زحل، زہرہ 11ویں بیت الاقربہ ہونے کے سبب ہلکا احباب سے مالی منافع یا معاونت نہ کچھ مسائل کو حل کرنے کے لیے چیزوں کو شیئر کرنا یا پھر ان کے ساتھ مل کے سفر کرنا کافی حد تک مسائل کو کنٹرول کروا سکے گا۔ اس کے علاوہ اس پورے مہینے میں اگر ہم لوگ دیکھیں کہ ہلکا احباب کے ساتھ کافی حد تک چیزیں آپ لوگوں کی بہتر ہوتی نظر آتی ہے، ہلکا احباب میں کچھ وسعت آتی ہوئی نظر آتی ہے اور ذاتی کاروبار میں رد و بدل یا پھر خاص مفید ثابت رہتے ہوئے نظر آتے ہیں وہ اقدامات جو کہ آپ نے ریسنٹلی اپنی زندگی میں شامل کیے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پہلا جو نصف مہینہ ہوگا آپ لوگوں کا 1 سے لے کے 15 تک، یہ ملازمتی ذمہ داریاں جو ہیں ان میں تھوڑی سی آپ لوگوں کو خاص احتیاط رکھنی پڑے گی، اپنی صحت کے بارے میں کچھ تھوڑا سا آپ لوگوں کو احتیاط رکھنی پڑے گی، اور ازدواجی یا مشترکہ طور کے اوپر جتنے بھی معاملات ہیں ان میں حاسدین کی روک تھام کریں گے تو چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو 5 اور 6 مارچ کو مشتری شمس کران ہونے کی وجہ سے حقائق کی بنیاد کے اوپر کچھ اقدامات یا نت نئے آئیڈیاز آپ لوگ اپنی زندگی میں شامل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں سفر یا تعلیم کی وجہ سے، جس وجہ سے چیزیں آپ لوگ کافی حد تک خود اعتمادی کے ساتھ شروع کریں گے اور مسائل کا کنٹرول بھی حاصل کر لیں گے۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو 13 اور 14 مارچ کو نیپچون شمس کران ہونے کی وجہ سے صحت جسمانی تھوڑی سی آپ لوگوں کی حساس رہے گی، اور اسی دوران آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے ایکسپینسز کو بھی، اخراجات کو بھی کنٹرول لازمی طور پہ کرنا ہے۔ 21 اور 22 مارچ کو مشتری عطارد کران ہونے کی وجہ سے شعبہ تعلیم میں دلچسپی، سوچ میں مثبت پہلوؤں کا اجاگر ہونا اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ مستحکم فیصلے زندگی میں شامل کرنے سے آپ لوگوں کی کافی حد تک چیزیں بہتری کی جانب جانا شروع ہو جائیں گی، اور جو پہلے صرف آپ کی امیجنیشنز تھی وہ حقیقت بن کے آپ کے سامنے آ سکیں گی۔ 23 اور 24 مارچ کو نیپچون عطارد کران ہونے کی وجہ سے وسعت نظری آتی ہوئی نظر آتی ہے، اور تخیل کو حقیقت کا رنگ دینے کے لیے آپ لوگ جو کاوشیں پورے مہینے میں کرتے چلے آ رہے ہیں، اس مہینے کے آخری ہفتے کے ویکنڈ کے اوپر وہ تصویر حقیقت بن کے آپ کے سامنے آتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگ جو اپنا روحانی برکت کے لیے صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر منگلوار دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ مجھے امید ہے کہ میرے اس پورے پروگرام سے آپ لوگوں نے اپنے پورے ہی مہینے کو بہت خوبصورتی کے ساتھ پلان آؤٹ کیا ہوگا۔ میری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ رمضان کی برکت سے پہلے اس مہینے کو آپ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیوں کے لیے مقرر فرما دے۔ آپ لوگ چاہے کسی بھی مسئلے، پریشانی، مشکل میں گرے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی تمام تر مشکلات بوسیلہ خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے آپ لوگوں کی تمام مشکلات، پریشانیاں، حاجات کو دور فرمائیں۔ اپنی بہت ساری دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھے گا، انشاءاللہ بشرط زند کی آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔